अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में वो सब कुछ हुआ जो किसी को अंदाजा भी नहीं था। ज़ीशान अजीज के तेज कांटेदार और लगातार सख्त सवालात ने इकरारुल हसन को मुकम्मल तौर पर लाजवाब कर दिया। चेहरे पर पसीना बहने लगा और अल्फाज साथ छोड़ गए। ग्राउंड में बैठे लोग मुसलसल जवाब मांगते रहे, जवाब दो, मगर हर सवालात के साथ सूरत हाल संगीन होती गई। इमरान खान पर तनकीद करना इकरारुल हसन को इस तरह महंगा पड़ा, शायद इकरारुल हसन ने खुद भी नहीं सोचा था कि मेरी इस कदर बेइज्जती होगी। ज़ीशान अजीज ने आज इकरारुल हसन की ऐसी चित्रोल की जो तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी। पूरे शो में इकरारुल हसन माफिया मांगते रहे, मगर ज़ीशान अजीज ने किसी की एक ना सुनी। नाजरीन, मजबूरन इकरारुल हसन को ब्रॉडकास्ट छोड़कर भागना पड़ा। आइए नाजरीन, पहले ये जबरदस्त और सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूं। खान जैसा लीडर जिसको लोग फॉलो करते हैं, इसके लिए जान देने के लिए तैयार हैं, एक बार ये नहीं कहता कि किसी की माँ बहन को गाली नहीं देनी। ठीक है, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि सारे ना सही, लेकिन 50% पीटीआई के लोग इमरान खान की इस बात का भरम और पास रखते अगर वो कभी जिंदगी में किसी भी प्लेटफॉर्म से अपनी बात कहीं ये कहा कि उसकी माँ को बहन को गाली नहीं कहा होगा, मुझे नहीं पता, नहीं कहा होगा। फिर आप ये क्या कहते सुन तो लीजिए कि गंद इकट्ठा किया हुआ है, रोका नहीं है। सर मुझे बताएं, आप ये तसव्वुर करते हैं कि इमरान खान पब्लिक में आके कहेगा इतना दी माँ बहन गाना कर दो? नहीं कह सकता वो आदमी। आप लीडर से तवक्को करते हैं कि वो रोकेगा, आप लीडर से तवक्को करते हैं वो तरबियत करेगा अपने लोगों। जब आप लीडर से ये तवक्को करते हैं, इमरान खान साहब से मिले? बहुत बार मुलाकात, 2014 आपने कभी इमरान खान साहब को कहा? 2014 में मुलाकात हुई उसके बाद से। जब अब इमरान खान साहब जेल से बाहर आते हैं तो आप उनसे मुलाकात करके मैं कहूंगा कि आपको एक पब्लिक स्टेटमेंट देनी चाहिए कि अगर कोई मेरा फॉलोअर है। तब तक जेल में बैठा हुआ शख्स जो है वो जिसको पता ही नहीं है कि बाहर क्या चल रहा है, ठीक है, इससे पहले तो पता था ना। मैं बता रहा हूँ ना, उससे पहले कब इमरान खान साहब ने ये कहा कि यार गालियां दो जाके? सर कौन देता है, कहता है आके पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कि गालियां दो? ये लीडर कहता है कि नहीं दो, ये पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आप कह सकते हैं। अब गालियां देना बिल्कुल गलत है। जी बिल्कुल ठीक है, ठीक है, लेकिन एक चीज है कि क्या आप सिर्फ पीटीआई के सपोर्टर्स या वर्कर्स गालियां देते हैं? नहीं, बाकी भी बहुत सारे बदज़बान लोग हैं। बिल्कुल ठीक है। कभी लिखा इकरारुल हसन ने? सर मैंने बारहा लिखा। मैंने एक शख्सियत है एहसन चट्ठा जी, जिनको नाम मशहूर है मिठा जी, उन्होंने मुझे बड़ी गंदी गालियां दी हुई हैं। बिल्कुल कोई इशू नहीं। कभी आपने उनका नाम नहीं लिया? मैं आपको लगता है कि मैं उसको ग्लोरीफाई करूं? मरियम पीटीआई का भी सुन लीजिए, मरियम नवाज का एक ट्वीट नहीं है शहबाज शरीफ के नाम पे, एक ट्वीट नहीं है आपका कि यार आप लोग इनको फॉलो कर रहे हो, ये शख्स अभी पाकिस्तान आया है। अगर मैं ये ट्वीट आपको दिखा दूं कि जितने गालियां देने वाले हैं उनको, ये मैं पहला आदमी था पाकिस्तान में मरियम नवाज साहब का नाम लेके कहा, इमरान खान का नाम लेते हैं, मरियम नवाज साहिबा का नाम लेकर मैं पहला आदमी था। मरियम साहिबा सियासत में आई भी नहीं थी, मैंने घुमा देते हैं, गोल कर जाते हैं आप। अब आप फैसला सुना दीजिए मेरी बात। मैं पहला शायद आदमी था जिसने इस बात को नोट किया था, वीडियो बनाई थी। सन शायद 2020-21 की बात है, बहुत पहले, आपके बदलने से पहले। हाँ, अब बिनारे पाकिस्तान नहीं, हरगिज़ नहीं। मैंने उस ज़माने में भी कहा कि मरियम साहिब, सर मैंने उसके बाद खान साहब की बहुत तारीफ की है। हाँ, वो मैंने आपको बताया ना, वो जो आपके बारे में लिखा जाता है ना कि ये ऐसे खेलते हैं। एक अच्छा, मैं तारीफ करूँ आपको, उस पर भी एतराज है? अगर मैं तारीफ कर रहा हूँ तो आप कह रहे हैं कि वो खेलने वाली बात है। हाँ। मैं तो ये कह रहा हूँ कि आप जो भी गाली देता है, मुझे खुद बहुत एतराज़ है, ठीक है, जो भी गाली देता है, अब आप जाकर जो है वो नाम लेकर मुखातिब करके, मैंने मरीम नवाज को मुखातिब करके कहा है कि वो हर उस शख्स को फॉलो करती हैं जो गालिम गलोच करता है। तो आप लोग आज बात कर रहे हैं, मैंने बरसों पहले से ही करता था, मैंने बरसों पहले दिन से ही करता, मौजूद है, मैं पहले आपको निकाल के दिखा दूंगा। जिस तरह की वहां से गालियां बढ़ती हैं ना, जी मैंने लिखा, मैं कह रहा हूं, यकीन करें, आप कहेंगे कि यार ये पीटीआई वाले तो मुझे प्यार करते हैं बहुत ज्यादा। जी, जिस तरह की वहां से तरबियत हुई है, मैं उसका इजहार कर वहां से गालियां पड़ती हैं, मैं बिल्कुल कह चुका हूं। अब एक चीज है आपकी जो है वो, मैं ये सवाल इसलिए सामने रख रहा हूं कि मैं आपका सिर्फ आपके एक ब्रदर इन लॉ है जी, उनकी आजकल सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वीडियोस चल रही हैं, ठीक है, आप उसके ऊपर क्या कहते हैं? देखिए, एक तो मेरे ब्रदर इन लॉ नहीं है, वो मेरी बेगम के सौतेले भाई हैं, ठीक है, वो दुबई में मुकीम है। वहाँ के कानून के मुताबिक वो जैसे कपड़े पहनता है, वो जो पार्टी करता है, वो उस कानून के मुताबिक मैं उस पर
آپ کا کنسرن نہیں, آپ جواب دیں. بالکل نہ, میرا کوئی براہ راست کوئی رشتہ ہے اس کے ساتھ کہ جو میری بات کے کہے میں وہ آ سکے یا جس کو میں کوئی بات سمجھا سکوں. براہ راست رشتہ جو ہے وہ اس طرح ہے کہ وہ ستیلے ہیں یا سگے ہیں, بھائی تو ہیں, بھائی تو ہیں, ملاقات تو ہوئی ہوگی, ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے. آپ, میں یہ مانتا ہوں آپ اس کے کردار کے, ان کے عمل کے آپ جواب دیں نہیں ہیں, لیکن ایک شخص جو اگر سپورٹر ہے عمران خان کا, وہ ایکس وائی زی کہیں بھی بیٹھا ہوا ہے, وہ اٹھا کے اگر کسی کو گالی دیتا ہے تو اس کا جواب دے جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان ہے. کسی کو گالی دیتا ہے تو اس کا جواب دے جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان ہے. وہ اس کو فالو کر رہا ہے, وہ لڑکا مجھے فالو نہیں کر رہا, میری بات نہیں مانتا, میں اس کی تربیت کا ذمہ دار نہیں ہوں. لیڈر اپنے فالوورز کی تربیت کا ذمہ دار ہے. تو کتنی عجیب باتوں کو گڑمٹ کر رہے ہیں آپ. ایک آدمی جس کا میرے ساتھ کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے, آپ سوتیلے رشتے کو بھی, ایک عورت کے سوتیلے بھائی کو بھی اس کی تربیت کا ذمہ دار مجھے ٹھہرا رہے ہیں جس کا کوئی میں نے تو کہا آپ اس کے جواب دے نہیں, کیونکہ وہ ستیلا ہے. یہاں تو لیڈر جواب دہ ہے سر, یہاں تو تعلق ہی نہیں ہے. لیڈر جواب دہ کیوں نہیں ہے؟ یہاں تو وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ کون گالی دے رہا ہے, اس کو پتہ ہے جیل میں بیٹھ کے. لیڈر جواب دہ نہیں ہے اپنے لوگوں کی, اپنے فالوورز کی تربیت کا. کیا انہوں نے ایک بار بھی کبھی کہا کہ کسی کی ماں بہن کو گالی نہیں دینی چاہیے؟ ایک لیڈر نے آج تک کہیں پر کھڑے ہو کر کہا کہ گالی مت دیں؟ نہیں کہا, میں بارہا کہہ چکا ہوں. نواز شریف پر بھی, زرداری صاحب پر بھی, تینوں کے نام لے کر کہا ہے میں نے. جس الفاظ میں آپ نے ٹویٹ کیا, گند اکٹھا کیا ہوا ہے, شوکت خانم کا بیٹا, آپ جا کر اس کے اوپر ٹویٹ کریں گے؟ سر نام لے کر کی ہے میں نے, آلریڈی کی ہوئی ہے. نہیں کی سر, کیوں نہیں؟ میں نے بڑی سرچنگ ماری, آپ نکال رہے. اب میں آپ کو یہ میرے سے آپ نے الفاظ یہی رکھنے ہیں, شوکت خانم کا بیٹا گند اکٹھا کیا ہوا ہے, یہ میں جاتے کرنے کے لیے تیار ہوں. اب جا کر کریں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ذیشان صاحب نیوٹرل رہ کے تنقید کریں نا. میں نیوٹرل کی بات کر رہا ہوں. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے نا, عمران خان کے سپورٹر اگر گالیاں دیتے ہیں حصہ ہی ہے نا, اس کو کریں. ریکارڈ کا حصہ ہی ہے نا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں کہ نواز شریف کا طرز عمل بھی یہی ہے, زرداری کا طرز عمل بھی. میں ابھی کہہ دیتا ہوں, ابھی انہی الفاظ میں کہہ دیتا ہوں. ٹویٹ جا کر کرنی ہے سر, ٹویٹ بھی کر دیتا ہوں میں. یہ بھی کرنی ہے سر, یہ بھی تو ٹویٹ, یہ بھی تو ریکارڈ کا حصہ ہے. ٹویٹ بھی کر دیتا ہوں. گم ہو جاتا ہے سر, کیسے گم ہو جاتا ہے؟ چلے آپ کہیں دونوں کام میں. میں یہ کہہ رہا ہوں مریم نواز صاحبہ ہر اس شخص کو فالو کر رہی ہیں جو ماں بہن کی گندی گالیاں دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے جو گند انہوں نے پال رکھا ہے وہ کلثوم نواز کی تربیت نہیں دیتی. آپ تقریر کر لیجیے. نہیں میں تو آپ کر لیجیے, میں یہ کہنے دینا, مجھے بولنے دینا, مجھے تو بولنے دینا حضور, آپ بولیں, مجھے بولنے دیجیے نا. اب ترجمان تو مت بنے نا پاکستان تحریک انصاف کے. یہ لیں جی الفاظ دیکھ سر, اس سے سخت الفاظ, ہاں اس سے سخت الفاظ. ضرور. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, مریم نواز صاحبہ ہوں, نواز شریف صاحب ہوں, زرداری صاحب ہوں, اسپیسیفکلی مریم صاحبہ, آپ سے بات کر رہا ہوں نا, میں ریکارڈ ہی ہو رہا نا. مریم نواز صاحبہ ہر اس شخص کو فالو کرتی ہیں جو ماں بہن کی گندی گالیاں دیتا ہے دوسرے کو, ٹھیک ہے. ان کے تمام لیڈرز کی تصویریں اس ایک شخص کے ساتھ موجود ہیں, جس کا نام بھی نہیں لینا چاہتا, جو ہر ایک کو رگڑتا ہے اور ان کے لیڈرز کو وہ پھولوں کے گلدستے پیش کرتا ہے. چاہے وہ عطا تارڑ صاحب ہوں, چاہے وہ محسن نقوی صاحب ہوں, چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں, چاہے شہباز شریف صاحب ہوں, وہ چٹھا صاحب کی تصویریں ان کے ساتھ موجود ہیں. اور بھی بہت سے لوگ ہیں. اس گند کو پیدا انہوں نے کیا ہے, اس گند کو پالا بھی ہے, اس گند کو پھیلایا بھی ہے. تمام تر سیاسی لیڈر انکلوڈنگ مریم نواز, نواز شریف, زرداری صاحب, اگر اپنے ورکرز کو ماں بہن کی گالیاں دینے سے نہیں روکتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی تربیت ہے کہ یہ گالیاں چاہتے ہیں کہ ان کے ورکرز دیں ایک دوسرے کو. اینڈ اگین یہ شو کرتا ہے ان کے والدین کی طبیعت کیسی ہے. مجھ سے اور کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک کیا آپ نے. اگر آج میں اس سے پہلے ہی بات کہہ چکا ہوں تو آج میرا یہ حضور, میں یہ بات کہہ چکا ہوں. آپ تو پی ٹی آئی کے ترجمان بن کے بات کر رہے ہیں, دیکھیں میری بات سنیں, اور نہ مجھے نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا ترجمان سمجھیں. ہم دو صحافی کیسے نہ سمجھوں. اقرار الحسن میچ کے دوران ٹویٹ کرتے ہیں, اگر یہ میچ جیت گئے تو 4-5 دن عمران خان کے خلاف ٹویٹ نہیں کروں گا. اس میں نون لیگ کی ترجمانی ہے, پیپلز پارٹی کہیں پر نہیں لکھا کہ سیاست کے اوپر ٹویٹ نہیں کروں گا. کہا عمران خان کے خلاف ٹویٹ نہیں کروں گا. جی تو اینٹی عمران خان ہوئے, اینٹی پی ٹی آئی ہوئے. لکھنا چاہیے تھا کہ سیاست کے اوپر ٹویٹ نہیں کروں گا. دیکھیں میری بات سنیں, جب میں کہتا ہوں, نہیں اب سوال یہاں سے شروع ہوا تھا کہ آپ مجھے پرو نون لیگ یا پرو زرداری کیوں سمجھتے ہیں؟ آپ نے کہا اس ٹویٹ کی وجہ سے. آپ اس کا لنک مخاطب کر کے نام لے کر بات کرتے ہیں, اس لیے. کس سے؟ عمران خان صاحب. باقیوں سے بھی مخاطب ہو کے بات نہیں کرتے. ابھی سعید غنی والا سارا واقعہ ہم نے بیان کیا, ابھی میں نے مریم نواز اور مریم نواز شریف کا نام لے کے کیا. سعید غنی والا کنفلکٹ میں پڑ گیا, ان کی بیٹی. ابھی میں نے نام لیا 3 سیکنڈ پہلے بھائی جان, مریم نواز کا, نواز شریف کا, زرداری کا. ویڈیو دیکھنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ مکمل ویڈیو دیکھیے گا. باقی ویڈیو میں اقرار الحسن کی ایسی چترول ہوگی کہ انہوں نے خواب میں بھی نہیں دیکھی ہوگی. اب اقرار الحسن کے جو پسینے وہ چھوٹنے لگے ہیں اور ان کے جو تاثرات ہیں وہ چینج
चेंज होने लगे हैं। अब इकरारुल हसन को अपने आसार पर काबू पाना मुश्किल होगा और ये शो छोड़कर भागने लगेगा। आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर किया करें, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम होती है। इससे पहले भी मैं अर्ज कर चुका हूं, मैं कर चुका हूं, ट्वीट्स इस मौजूद में मौजूद हैं, सबके खिलाफ बात कर रहा हूं। तब किया जब मैंने आपके सामने सवाल रखा। ना गलत जानिए। चलें एक चीज बता दें, मैच जीतने के ऊपर अगर जीत जाते हैं तो इमरान खान पे ये उस वक्त एक पूरा ट्वीट को जरा मुलाहिजा कीजिए, वो एक माहौल बना हुआ था जिसमें अपना दुर फिटे मुंह भी लिख रहा था, जिसमें हम सब के जज्बात ऊपर नीचे हो रहे थे। दैट वाज अज़राए मजाक, इसमें बिल्कुल वो मजाक था। हाँ मजाक था। जी हाँ ठीक है, मैं आगे चलता हूँ इससे। बिल्कुल, आपको मुझे हक है कि हम कोई लाइटर बात भी कर सकते हैं। ये ट्वीट ना मैं लगाऊंगा, जरूर लगाइए, और इस ट्वीट के ऊपर लोग फैसला करेंगे कि जब आप बिलावल और मरियम के ऊपर तनकीद करते हैं तो आपके अल्फाज का चुनाव क्या होता है, और जब आप इमरान खान के ऊपर तनकीद करते हैं तो आपके अल्फाज का चुनाव होता है। ये लोगों फैसला सबसे आखिरी सख्त तनकीद आपने बिलावल के ऊपर जो की थी ना, कि ये लोग हैं आपका मुस्तकबिल इनकी वीडियो लगा के, अगर आप जो आपने बिलावल के ऊपर सबसे सख्त तरीन जो आपकी तनकीद थी ना, वो आपका ट्वीट था सितंबर 8, 2023। ठीक है, सितंबर 8, 2023, और आज उस चीज़ को 2 साल हो गए। और क्या है उसमें? अल्फाज आपके वहाँ पर ऐसे होते हैं कि बताइए क्या था वो ट्वीट? नहीं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा, कि आखिरी जो आपने किया तो था आप इससे क्या इससे आप क्या इससे मैं अंदाजा लगाते हैं? आपको जो प्रॉब्लम है वो 2022 से शुरू हुआ। ऐसा नहीं, ठीक है, और आप अपने आप को टारगेट किए जाने के ऊपर आज भी पीटीआई से नाराज हैं। आप आपने दिल में रखा हुआ है और आप वो गुस्सा निकालते हैं पीटीआई के ऊपर। हो सकता है। देखिए इसमें मैं हमेशा कहता हूँ मैं एक इंसान हूँ, मुमकिन है उसमें कोई एक आंसर ये जरूर हो, और जर्नलिस्ट को ऐसा नहीं करना चाहिए। मैंने हत्तुल इम्कान कोशिश की है, इसी वजह से आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि वाक़े के बाद भी, उस वाक़े के बाद आप तो सवाल कर ही नहीं रहे, आप तो डिबेट मुझसे बहस कर रहे हैं। मैं आपसे मुझे मौका तो दीजिए ना, आपने एक सवाल कर दिया बात करने का कि 2022 के मीनार पाकिस्तान वाक़े के बाद जितनी मैंने इमरान खान साहब की तारीफ़ की है, जिन जिन अल्फाज में की है, मैं गारंटी करता हूँ हम दोनों बैठ के वो ट्वीट्स निकाल के पुरानी ट्वीट्स का मुआवजना कर लेते हैं कि वो तारीफ़ मैंने उससे पहले कभी नहीं की। अगर जिस बुग़्ज़ की या इनाद की आप बात कर रहे हैं वो मेरे दिल के अंदर हो, तो फिर मैं इमरान खान साहब की तारीफ 2022 के बाद करता ही ना। और मैं आपसे एक गारंटी से कह रहा हूं कि जो उसके बाद मैंने उनके हक में बातें की, उससे पहले शायद कभी नहीं की। हाँ, आपने उनके हक में एक जो है वो बात की, वो मैं आपके सामने वो भी रख देता हूँ। चलें, अब वो आ ही गई है बात। तो एक इमरान खान साहब ने कहा था कि मुझे वज़ू के लिए पानी नहीं दिया जाता, गंदा पानी मिलता है, ऐसे ही है। फिर वो ट्वीट हुआ और आपने उसके ऊपर कहा कि ये गैर इंसानी रवैया है। ठीक है। फिर उसके बाद एक ट्वीट आप करते हैं कि अमेरिकी साजिश वाले अमेरिका से मदद लेने से बेहतर है डूब के मर जाते। जी। उसके नीचे कोई कमेंट करता है कि वहाँ तो पानी नहीं है, और आप नीचे लिखते हैं कि गंदा तो मिल रहा है। ठीक है। आपको लगता है कि किसी भी लीडर या किसी भी शख्सियत के लिए आप एक लम्हे में वो पानी की गुफ्तगू हो रही है नमाज के वज़ू के लिए कि गंदा पानी मिल रहा है, और आप बाद में उसी के ऊपर वो कहते हैं कि इस गंदे पानी में डूब मरो। इसमें क्या मैं उस गंदे पानी के मिलने की मजम्मत कर रहा हूँ? आपने खुद ही मैं वही तो कह रहा हूँ कि आप पानी नहीं है, और मैंने बताया मैं वही तो कह रहा हूँ कि आप किस तरह खेलते हैं कि आपने एक जगह उसके ऊपर जो है वो इसमें खेलने की क्या बात है? आपने एक जगह तनकीद कर दी, दूसरी जगह आपने उसी को न्यूट्रल कर दिया कि देखो मैंने इसी गंदे पानी में उसको डुबा दिया। नहीं, हरगिज़ नहीं। गंदा पानी मिल रहा है जो नहीं होना चाहिए। एक कैदी का बुनियादी हक है कि उसको साफ पानी मिले। मैंने उसके हक में बात की। एक आदमी ने कहा कि पानी मौजूद ही नहीं है, तो मैंने बताया फैक्चुअली कि भाई गंदे पानी में उसको डुबो दिया। मैं यही तो कह रहा हूँ कि आप कैसे खेलते हैं कि एक तरफ आप शौकत खानम के बेटे की तारीफ करते हैं, फिर बाद में शौकत खानम के बेटे को कहते हैं सर उसके दौरान 2 साल का अरसा है। आप और मैं पत्थर नहीं है कि एक ही बात के ऊपर हम 2 साल पहले कायम थे और उसके बाद कायम रहे। मैंने एक रखा कि लोग क्या कहते हैं कि आप कैसे खेलते हैं। ठीक है, फिर आप इतना, मैं इसको ये बोलूँगा कि मुझे इकरारुल हसन से ये उम्मीद नहीं थी। आप एक ट्वीट करते हैं कि फ़ौज के किसी भी टाउट का अंजाम अच्छा नहीं होता। इमरान खान साहब की मिसाल ले लें, उसके नीचे किसी ने आकर कोई बात की, मैं वो बोलना भी नहीं चाहता। अच्छा, वो नहीं बोलना चाहते आप? चले मैं बोल देता हूँ। 3 बीवियाँ रखने से कोई खुसरा मर्द नहीं बन जाता। इमरान खान के साले इकरार को ही देख लो। आपने नीचे लिखा मर्द होता तो 2 छोड़कर ना जाती। ठीक है जी। आपको ये लगता है कि नहीं, ये सवाल मुकम्मल नहीं होगा जब तक फिर मैंने इसके बाद मर्द की पूरी तारीफ की वीडियो नहीं डाली। मैंने जो है ना इसके कि मर्द कौन होता है और कौन नहीं ये यहाँ ख़त्म हो गया। हाँ, ठीक है जी।
آپ کو یہ لگتا ہے کہ مرد وہ ہوتا ہے یا کسی کی بھی ایک شادی ہوئی, 2 شادی ہوئی یا 3 شادیاں ہوئیں اور اگر اس کے ساتھ اس کی بیوی ٹکی ہوئی ہے تو وہ اس کی وفا, اس کی محبت, نکاح جیسا رشتہ نہیں, اس کی مردانگی ہے؟ آپ مردانگی سے کیا مراد لیتے ہیں؟ میں آپ نے لکھا کہ مرد ہوتا تو 2 میں عرض کرتا ہوں نا, میں ہاں ایسا لکھے نا کبھی. سر میں عرض تو سن لیجیے, شریف خاندان کے بارے میں نکال کے دکھا, میں نکال کے دکھا رہا ہوں, آپ کو نکال کے دکھا رہا ہوں. یہاں لوگوں کی سپریم کورٹ میں صلح ہوتی رہی, ججز بیٹھ کر صلح کراتے رہے. اقرار الحسن نہیں لکھتے, عمران خان کے اوپر بیٹھ کر لکھتے ہیں ماضی تمہارا بڑا بد کردار رہا. سب کا ماضی بد کردار ہے, لکھتے نہیں ہیں. ذیشان صاحب, جو آدمی 90% ریلیونٹ ہے, جو آدمی مجھے آج ٹاؤٹ, میری سن لیجئے, جو پارٹی مجھے ٹاؤٹ کہہ رہی ہے مستقل, میں اس کو جواب دوں گا کہ آپ کا لیڈر سب سے بڑا ٹاؤٹ ہے. اس کی وجہ بھی بتا دوں, کیونکہ آپ ٹارگٹ ہی صرف اسی کو کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں 2022 کے بعد بھی میں نے عمران خان صاحب کے حق میں ایسی باتیں کہیں اور اتنی باتیں کی کہ اس سے پہلے شاید کبھی نہیں. صرف 10 ابھی مجھے ہم اس سوال سے آگے آ جائیں. صرف 10 دن اقرار الحسن, صرف 10 دن جا کر آج سے وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی پہ تنقید کریں. آپ نے ذیشان عزیز اور اقرار الحسن کی گفتگو سنی. آج کے پروگرام میں ایک ایسا ٹاکرا دیکھنے کو ملا جس نے سب کو حیران کر کے رکھ دیا. ذیشان عزیز نے آغاز ہی میں سخت اور سیدھے سوالات کا رخ اقرار الحسن کی طرف موڑ دیا تھا. پہلا سوال آیا تو اقرار الحسن نے جواب دینے کی کوشش کی مگر انداز میں ہچکچاہٹ واضح تھی. دوسرا سوال پہلے سے ہی زیادہ سخت تھا, بس یہی لمبا تھا جب ماحول بدلنا شروع ہوا. ذیشان عزیز نے بات کو گھمائے بغیر سیدھا نقطہ اٹھایا جس نے اقرار الحسن کو دفاعی پوزیشن میں لا کھڑا کیا. جیسے جیسے سوالات آگے بڑھتے گئے اقرار الحسن کے چہرے کے تاثرات بھی بدلتے گئے. ناظرین, ایک صحافی کا کام ہوتا ہے صحافت کرنا, نہ کہ وہ پارٹی بنے. آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز یا نواز شریف کے اوپر انہوں نے کبھی تنقید نہیں کی. انہوں نے جب بھی تنقید کی عمران خان پر کی, ان کی ذاتی زندگی پر حملے کیے اور بشرا بی بی پر بلا وجہ انہوں نے تنقید کی. ناظرین, صحافت کرنا ایک بہت مضبوط پیشہ ہے اور صحافت جو ہے یہ اگر ایمانداری سے کی جائے تو اس سے بڑی دنیا میں کوئی عبادت نہیں ہے, کیونکہ صحافی نے عوام کو, قوم کو, ملکوں کو سچ بتانا ہوتا ہے اپنی جان کی بازی لگا کر. اقرار الحسن نے ایک اپنی جماعت بنائی ہے جس کا نام ہے عوام راج. ناظرین, عوام راج سے پہلے عوامی تحریک بھی بن چکی ہے, بھٹو کی تحریک بھی بن چکی ہے, کتنی تحریکیں بن چکی ہیں, مگر ناظرین یہ وقتی طور پر آتی ہیں, اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کر آتی ہے اور پھر اسٹیبلشمنٹ ان تحریکوں کو ختم کرتی ہے. طاہر القادری صاحب بھی الیکشن نہیں چاہتے تھے, وہ بھی انقلاب چاہتے تھے. وہ کہتے ہیں انقلاب کے ذریعے ملک میں ایک نظام کی چینجنگ ہو اور ملک میں صدارتی نظام آئے. پاکستان میں جتنے بھی الیکشن ہوئے, پاکستان کی تاریخ میں بدقسمتی سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ الیکشن جو تھے دھاندلی زدہ تھے, مگر جو 8 فروری کو الیکشن ہوا اس پہ عوام نے تو تاریخ رقم کی. عوام نے تو 100 سے زیادہ نشانوں پر مور لگا کر یہ ثابت کیا کہ ہم اپنے پسندیدہ لیڈر کو ووٹ دیں گے. مگر ناظرین, اس نظام نے, اس جو ہمارے ادارے ہیں انہوں نے ان چیزوں کو تسلیم نہیں کیا. جب عوام کا ووٹ کو عزت نہیں دی جاتی, جب ووٹ کا احترام نہیں کیا جاتا, تو پھر ناظرین سانحہ ڈھاکہ جیسے واقعات ہوتے ہیں, جیسے کہ ہمارے سے بنگلہ دیش جدا ہو گیا. ہماری قوم کو, ہمارے لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمیں اپنا ووٹ ضائع نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ووٹ اس بندے کو دینا چاہیے جو کہ ہمارے ووٹ کی لاج رکھے, کیونکہ ہم بریانی کی ایک پلیٹ کھا کر اپنا ووٹ دے دیتے ہیں. اقرار الحسن صاحب جو تھے پہلے ARY پر کام کرتے تھے اور اپنا پروگرام کرتے تھے شرعام, جو کہ کافی مقبول تھا اور انہوں نے کافی اچھے کام بھی کیے ہیں. مگر ایک وقت یہ تھا کہ یہ عمران خان کے اور PTI کے سپورٹر تھے اور عمران خان کے جلسوں میں جا کر نعرے لگاتے تھے. مگر اچانک ناظرین ان کو ایسا کیا ہوا, جب حالات بدلے, وقت بدلا اور عمران خان صاحب جیل میں گئے تو یہ بھی بدل چکے تھے. تو ناظرین, ان کا بدلنا تو درست تھا, مگر وہ بھی لوگ بدلے جنہوں نے عمران خان کو اپنا سیاسی باپ کہا تھا. دعائے ناظرین کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ایک ایسا لیڈر دے جو پاکستان کے لیے کام کرے اور پاکستان کو دنیا کا عظیم ملک بنائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں. ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں, تب تک اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.